बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक की आखिरी ताक रात यानी 29वीं शब नमाज तहज्जुद से ज़रा बाद और सहरी से ज़रा पहले आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के रुकन और साबिक स्पीकर चौधरी अनवारुल हक आज़ाद कश्मीर के 15वें वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हो गए। लेकिन उसके बाद सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये आखिरकार किसके वज़ीर आज़म हैं और जीत किसकी हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पीडीएम की। इस हवाले से सवालात सोशल मीडिया पर एक बड़ा तूफ़ान, लेकिन जो वजाहत हम आपके सामने रखने जा रहे हैं इंशाल्लाह इसके बाद तमाम तर सवालात के जवाबात आपको मिल जाएंगे, क्योंकि अब ये सबसे बड़ा डिस्कस होने वाला क्वेश्चन है कि आखिरकार वहाँ पर जीत किसकी हुई। जो दो ग्रुप थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनका क्या बना, फॉरवर्ड ब्लॉक कहाँ पर गया, बैरिस्टर ग्रुप का क्या हुआ, सरदार तनवीर इलियास ग्रुप कहाँ गया और अपोजिशन अपना उम्मीदवार क्यों लेकर नहीं आई। तो जनाब, तफसीलात में जाने से पहले आपके सामने पार्टी पोजीशन रखना ज़रूरी, क्योंकि हैरान कुन तौर पर तारीख का सबसे बड़ा मैंडेट लेकर चौधरी अनवारुल हक 52 के ऐवान में से 48 वोट लेकर मुंतखब हुए। 52 का कुछ ऐवान, इस अगरचे ऐवान 53 का है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक नशिस्त पर नाअहली यानी सरदार तनवीर इलियास के बाद ये 52 की तादाद रहेगी। जो यहाँ पर पार्टी पोजीशन थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 32, पीपल्स पार्टी के 12, नवाज लीग के 7, एक रुकन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का और एक JKPP यानी जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी का, ये बने 53। सरदार तनवीर इलियास की नाअहली के बाद बाकी बच के 52। अब 52 में से 48 वोट लिए जनाब चौधरी अनवारुल हक ने। अब मामला इसलिए ज़्यादा कन्फ्यूजन का शिकार हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, नवाज लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सब ने इन्हें वोट दिया। आखिरकार ये उम्मीदवार किसके थे, लेकिन इससे भी कहीं ज़्यादा अहम यह था कि वो कौन लोग हैं जिन चार ने इन्हें वोट नहीं दिए, जबकि तारीख का सबसे बड़ा मैंडेट एक साहब को मिल रहा था। तीनों बड़ी जमातें उन्हें वोट कर रही थी, तो ऐसे में वो कौन से चार हीरे थे कि जिन्होंने इन्हें वोट नहीं दिया। जब आप ये मामला देखेंगे तो आपको तमाम तर सूरत हाल अच्छे से समझ आ जाएगी। मामला कुछ इस तरह से शुरू हुआ कि बुध और जुमेरात की दरमियानी शब यानी जुमेरात शुरू हो चुकी थी, रात 12 बजे के बाद अचानक जो है वो आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का इजलास 10-12 घंटे की ताख़ीर के बाद जनाब शुरू होता है और उसमें फिर वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब का शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया जाता है तकरीबन 12:15 के आसपास, 12:20-25 पे, और 15 मिनट दिए जाते हैं कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए। और उसके बाद फिर उसी दिन ये कहा जाता है कि 1 घंटे के अंदर अंदर शेड्यूल जारी करने के, 1:25 यानी 1:30 भी नहीं कहा गया। ये एक मतलब हैरान कुन बात है, 1 बज यानी इस तरह से टाइम कैलकुलेट किया गया कि 1:25 पर जनाब ये इंतखाब हो जाएगा। अब इसी दौरान जब कागजात नामजदगी जमा कराए गए तो आइन और कानून के मुताबिक क्योंकि चौधरी अनवारुल हक के मुकाबले में किसी ने कागजात जमा नहीं कराए, तो खबरें चलना शुरू हो गई कि वो बिला मुकाबला मुंतखब हो गए हैं। और ये खबर सब के लिए बड़ी हैरान कुन थी कि यहाँ तो एक हफ्ते से तूफ़ान मचा हुआ है, रोज़ इजलास बुलाए जा रहे हैं, इजलास कैंसिल हो रहे हैं, किसी उम्मीदवार का नाम सामने नहीं आ रहा, मुलतवी हो रहे हैं, और अब अचानक ऐसा क्या हुआ कि एकदम से बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। फिर इसके बाद मजीद सनसनी सेक्रेटरी असम्बली के बयान से सामने आ जाती है। उन्होंने ये कहा कि इसके बावजूद के कागजात नामजदगी उनके मुकाबले में नहीं आए, इसके बावजूद वोटिंग होगी आइन और कानून के तहत और उसके बाद फिर नोटिफिकेशन जारी होगा। फिर जनाब वोटिंग होती है और बारी बारी तमाम लोग वोट डालते हैं, तो पता चलता है कि 52 का जो ऐवान है बशमूल उनके खुद चौधरी अनवारुल हक साहब जो वहाँ पर मौजूद थे उनके समेत 52 के ऐवान में से 4 लोग नहीं आते और जो है गैर हाजिर रहते हैं, और बाकी 48 बशमूल उनके तमाम के तमाम लोग जो हैं वो उनको वोट कर देते हैं और इस तरह वो 48 वोट लेकर कामयाब करार पाते हैं। अब दावे शुरू होते हैं, यहाँ तक कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अज़हर मशवानी साहब की जानिब से एक ट्वीट किया जाता है कि इमरान खान के ये नामजद करदा उम्मीदवार थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत गई, और इसी तरह कुछ और लोग भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया पर मुबारकबाद देते हैं। लेकिन फिर अचानक जो है वो अज़हर मशवानी साहब ये ट्वीट डिलीट कर देते हैं और फिर एक डिबेट शुरू हो जाती है, क्योंकि थोड़ी देर बाद बिलावल साहब की जानिब से भी चौधरी अनवारुल हक को मुबारकबाद दी जाती है। और उसके बाद फिर ये डिबेट चलती है कि आखिरकार हुआ क्या। और फिर कुछ लोग कहते हैं, जो कि एक गलत रिपोर्टिंग में मैंने देखी, वो कहते हैं जनाब के PTI के फॉरवर्ड ब्लॉक ने भी इन्हें वोट दिया, क्योंकि मामला कुछ यूं हुआ जनाब के मामला तो PTI के फॉरवर्ड ब्लॉक तक का रहा ही नहीं। PTI के 2 ग्रुप्स थे वहाँ पे, उनकी तफसीलात में एक पहले वीलाग पाकिस्तान इलेक्शन सेल में आपके सामने रख चुका, दोबारा से उन तमाम के नाम आपके सामने रखना ज़रूरी है ताकि आप सही मायनों में ये समझ सकें कि आखिरकार रातों रात ये गेम तब्दील कैसे हुई और हुआ क्या आखिरकार, और ये वज़ीर-ए-आज़म है किसके हैं। जनाब बैरिस्टर ग्रुप के अंदर जो बैरिस्टर ग्रुप जो कि इख्तलाफात के बायस अलहदा हो गया था, उसके अंदर अरकान की तादाद थी 5, यासिर सुल्तान चौधरी,
चौधरी अरशद हुसैन, चौधरी मोहम्मद इखलाक, चौधरी मोहम्मद रशीद और सबिया सदीक। और मज़े की बात है कि ये बैरिस्टर सुल्तान ग्रुप के 5 लोगों ने चौधरी अनवारुल हक साहब को वोट दिया। अब ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, आगे चलकर आपको बताता हूँ। उसके बाद जनाब पीपल्स पार्टी के जहाँ पे अरकान की तादाद थी 12 और तमाम के तमाम लोग, चौधरी लतीफ़ अकबर, चौधरी कासिम मजीद, चौधरी जावेद इकबाल बड़ानवी, चौधरी यासीन, आमिर यासीन चौधरी, राजा फैसल मुमताज़ राठौर, सरदार याकूब खान, अब्दुल वहीद, सरदार मोहम्मद जावेद, सैयद बाज़ल अली नकवी, आमिर अब्दुल गफ़ार लोन और नबीला अयूब खान, तमाम 12 लोग भी इन्हें वोट देते हैं चौधरी जनाब अनवारुल हक साहब को। नून लीग के 7 लोग, वकार अहमद नूर, सरदार आमिर अल्ताफ़, शाह गुलाम कादिर, राजा फारूक हैदर, राजा मोहम्मद सदीक, मोहम्मद अहमद रज़ा कादरी और नसरीन अब्बासी, तमाम के तमाम 7 लोग भी इन्हें वोट देते हैं। और अब बात करते हैं तनवीर इलियास ग्रुप की, और उसके अंदर शामिल थे 26 अरकान। जब बैरिस्टर ग्रुप अलहदा हुआ था टोटल पीटीआई के 32 थे, तनवीर इलियास को जब निकाल देना अहली की सूरत में 31 रह गए। 5 बैरिस्टर के ग्रुप में 26 लोग यहाँ पर थे। उन 26 के पहले नाम आपको सुनना पड़ेंगे, फिर दिलचस्प सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। चौधरी अनवारुल हक खुद बशमूल वो रियाज अहमद चौधरी, सरदार अब्दुल कयूम नियाजी, साबिक वज़ीर आज़म अज़हर सादक, अली शान चौधरी, ज़फ़र इकबाल मलिक, नसार अंसर अब्दाली, सरदार मीर अकबर, शाहिदा सगीर, सरदार मोहम्मद हुसैन, फ़हीम अख्तर रबानी, ख्वाजा फारूक अहमद, दीवान अली खान, मकबूल अहमद गुजर, हाफिज़ हामिद रज़ा, मोहम्मद अकमल सरगाला, मोहम्मद अकबर चौधरी, गुलाम मुद्दीन दीवान, मोहम्मद आसिम शरीफ, जावेद भट्ट, अब्दुल माजिद खान, इम्तियाज़ नसीम, कौसर तकदीस गिलानी, मोहम्मद मुज़ाहिर सईद, मोहम्मद इकबाल मयू और मोहम्मद रफ़ीक नैयर। इन 26 लोगों में से 24 लोग, जी हाँ, बैरिस्टर ग्रुप के भी 24 लोग, जिनको बैरिस्टर ग्रुप करार दिया जा रहा था पहले, अब नहीं, वो 24 लोग भी वोट करते हैं चौधरी अनवारुल हक साहब को। 2 लोग वोट नहीं करते चौधरी अनवारुल हक को, उसकी वजूहात भी आपको बताता हूँ। पीटीआई में से कुल 4 लोगों ने वोट नहीं किया, बाकी 2 भी बताता हूं। ये कौन से 2 हैं पीटीआई के जिन्होंने वोट नहीं किया? अली शान चौधरी और शाहिदा सगीर साहिबा। शाहिदा सगीर साहिबा चची हैं सरदार तनवीर इलियास की, और डेफिनेटली ज़ाहिर बात है क्योंकि आपस में रिश्तेदारी है, तो शाहिदा सगीर ने सरदार तनवीर इलियास के मना करने के ऊपर ही, या डेफिनेटली वो उनके करीब हैं, इस वजह से क्योंकि उन्होंने वोट नहीं दिया। क्योंकि बाद में सरदार तनवीर इलियास का बयान सामने आया, तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से उन्होंने जारी किया, अगरचे मरकज़ी क़यादत अभी तक खामोश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लेकिन कश्मीर की के क्योंकि वो सदर वहाँ पे नाम नहाद सदर हैं, उनका बयान सामने आया, जनाब हमने तो नॉमिनेट ही नहीं किया और ये इमरान खान के उम्मीदवार नहीं है। और दूसरे जनाब अली शान चौधरी ने वोट नहीं दिया। ये लोकल सियासत का मामला है क्योंकि LA-7 से ताल्लुक़ है, भिंबर से चौधरी अनवारुल हक का, और वहीं वहाँ का जो दूसरा हल्का है वहाँ पर अली शान चौधरी भी हैं। और जनाब मामला कुछ यूँ है कि अली शान चौधरी और इनके साथ वहाँ पर जो ज़िला कौंसिल का मामला था उसके ऊपर दोनों की मुखालफत थी, उनके उम्मीदवार के ये मुखालिफ थे, इसलिए अली शान चौधरी ने यहाँ पर उन्हें वोट नहीं दिया, दोनों गैर हाज़िर रहे। अब आप पूछेंगे बाकी 2 रुकन कौन है जनाब? ये तो हो गए 48 वोट में जो है वो 24, इसमें आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी लोग आगे जिन्होंने वोट दिए, और इसके अंदर जनाब अली आगे वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो 4 लोगों के अलावा बाकी माफ़ कीजिए 2 लोगों के अलावा बाकी 29 लोग आगे, और 12 PPP नून के साथ, तो बाकी फिर 2 लोग और कौन हैं? तो एक साहब हैं जनाब सरदार अतीक मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से, साबिक वज़ीर आज़म हैं, मशहूर सियासतदान, और दूसरे साहब हैं जनाब जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के सरदार हसन इब्राहिम, ये दोनों भी इजलास के अंदर नहीं आए। इस तरह से इन 4 लोगों ने जो है वो वोट नहीं दिया चौधरी मोहम्मद अनवारुल हक को। अब इसके बाद जब ये डिबेट चलना शुरू हुई तो सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान आया, बाज़ लोगों ने कहा ये नए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, ये पुराने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, या फिर ये हमारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं। सवाल वो ये कर रहे थे कि जनाब ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया कि जंगल का जंगल हरा हो गया, कि कहाँ तो फैसला नहीं हो रहा था और कहाँ तमाम जो तीनों सियासी जमातें हैं, बड़ी सियासी जमातें, वो एक शख्स के ऊपर जो है वो राज़ी हो जाती हैं। अब एक और अहम तरीन मैं बात आपके सामने रखूँ कि जो लोग कह रहे हैं, क्योंकि खुद चौधरी अनवारुल हक साहब ने ये तकरीर भी की, उनके ऊपर भी कुछ सवालिया निशान है। तकरीर करते हुए अनवारुल साहब ने कहा कि PTI इक़्तिदार में आने के काबिल होती तो मैं वज़ीर आज़म ना होता, और अगली बात उन्होंने की कि मैं जो मुझे PTI के दोस्तों ने वोट दिया, लेकिन मैं वज़ीर आज़म PTI जो है वो PDM की हमायत से बना। अब सवाल मैं आपसे करता हूँ, सोशल मीडिया के ऊपर भी ये डिबेट जारी है। PDM के अंदर शामिल हैं 13 जमातें, और ये पाकिस्तान के अंदर रजिस्टर होने वाली पॉलिटिकल पार्टी है, कश्मीर में इसका कोई ताल्लुक नहीं है, और पाकिस्तान में PDM के अंदर शामिल हैं 13 जमातें। इन 13 जमातों में एक वाहिद नून लीग है जो वहाँ पर कश्मीर की कानून साज असम्बली के अंदर मौजूद है। अब आप पूछेंगे पीपल्स पार्टी, तो जनाब पीपल्स पार्टी तो PDM का हिस्सा ही नहीं, वो तो यहाँ पर शामिल ही नहीं, तो वहाँ पर तो वो इधर भी अलहदा जमात है, उधर भी अलहदा जमात है।
تو اس طرح سے کیسے ہو گیا کہ اگر کوئی یہ کہے کہ وہ پی ڈی ایم کے منتخب وزیر اعظم ہیں، اگر آپ یہ رد کرتے ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے منتخب وزیر اعظم نہیں ہیں تو پھر وہ پی ڈی ایم کے منتخب وزیر اعظم کیسے ہو سکتے ہیں؟ پی ڈی ایم کے اندر تو جو جماعتیں شامل ہیں ان میں سے نون لیگ ہے صرف وہاں پر، جو کہ تینوں بڑی سیاسی جماعتوں میں سب سے کم نمبر ہے جن کا 9، اور دوسرے نمبر پر جو ہے وہ وہاں پہ پیپلز پارٹی ہے 12، لیکن پیپلز پارٹی تو پی ڈی ایم کا حصہ ہی نہیں ہے۔ اچھا، اب مزید میں وضاحت کر دوں کہ وہاں پر 5 سیاسی جماعتیں اس وقت ایکٹیو ہیں اسمبلی کے اندر جو موجود ہیں، منتخب ہو کر آئیں۔ پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی، اس کے 31-32 ارکان منتخب ہوئے، دوسرے نمبر پہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کے 12، پھر نون لیگ اس کے 7، پھر مسلم کانفرنس 1 اور جموں کشمیر پیپلز پارٹی 1۔ اب ان میں سے 2 جماعتیں جو ہیں جن کے ممبران کی تعداد 1 ہے، یعنی جموں کشمیر پیپلز پارٹی اور مسلم کانفرنس، انہوں نے تو ووٹ نہیں دیا، اور باقی جو تینوں جماعتیں ہیں، فارورڈ بلاک کی اب بات ہی نہیں رہی، باقی جو فارورڈ بلاک تو ہوگا نا 2 کا 4 کا 6 کا، میں نے آپ کو کہا کہ پی ٹی آئی کے 31 میں سے 29 ارکان نے جو ہے وہ چودھری انوار الحق صاحب کو ووٹ دے دیا، تو کیا پوری کی پوری پی ٹی آئی بک گئی یا کیا پوری کی پوری پی ٹی آئی فارورڈ بلاک بن گئی؟ کیونکہ پوری ہی ہے نا جی، باقی جو 2 ہیں ان کی وجوہات میں نے آپ کو بتائیں، ایک سردار تنویر الیاس، ان کی چچی، ظاہری بات ہے ذاتی مخالفت ان کے ساتھ چودھری انوار کے ساتھ اپنے جو ہے وہ بھتیجے کی وجہ سے، اور دوسرا علی شان، ان کی تو بالکل براہ راست حلقے کے اندر اپنی مخالفت، اور یہ تو پارٹیوں کے اندر ہوتا ہی ہے، چاہے پاکستان کا معاملہ ہو، پنجاب، سندھ، بلوچستان، کے پی کا، وہاں بھی 1-2 کے اختلافات تو ایسے سامنے آ جاتے ہیں۔ 29 کے 29 جہاں پر پوری تحریک انصاف، جس میں بیرسٹر گروپ بھی شامل ہے جو کل تک علیحدہ دھڑا بنائے ہوئے تھا، جس میں سردار تنویر الیاس گروپ بھی شامل ہے جو کل تک علیحدہ دھڑا بنائے ہوئے تھا، وہ دونوں کیسے ایکا ہو گئے؟ اور اس میں پیپلز پارٹی بھی شامل ہو گئی، اس میں نون لیگ بھی شامل ہوگی۔ تو جناب یہ چمتکار تو ہوا، اور یہ چمتکار پاکستان کے اندر کون کر سکتا ہے؟ آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ اب 2 دعوے اس حوالے سے سامنے آ رہے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے اسلام آباد کے باخبر حلقوں کا کہ یہ اس وقت پاکستان کے اندر جو سیاسی صورتحال چل رہی ہے اس کا اس کے ساتھ جو ہے وہ براہ راست تعلق ہے، اور یہاں پر معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے، یہاں پر سب کو اکٹھا کرنے کے لیے، پاکستان کے الیکشن کے حوالے سے ایک تاریخ پر لانے کے لیے وہاں آزاد کشمیر کے اندر قومی حکومت جو ہے وہ بنوائی گئی ہے۔ اب اس کے اوپر ایک سوال اور بھی پیدا ہوتا ہے، وہ سوال یہ ہے کہ عمران خان نے کے پی کے اندر تو تمام ان ایم پی ایز کو فارغ کر دیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، جنہوں نے بلیک میل کیا، پنجاب کے اندر بھی فارغ کر دیا، مرکز کے اندر بھی فارغ کر دیا، کس طرح سے عمران خان نے سٹینڈ لیا۔ اب یہاں لوگ سوال کر رہے ہیں کہ کیا عمران خان نے یہاں بھی سٹینڈ لیا؟ تو جناب یہ معاملہ ہے ذرا مختلف۔ آزاد کشمیر کی پولیٹکس پاکستان کی پولیٹکس سے ہمیشہ بڑی مختلف رہی، اور مرکز میں جس کی حکومت ہوتی ہے اسی کی حکومت وہاں بنا کرتی ہے، ہمیشہ سے یہ رہا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف تھی کہ جس نے ایک ایسے دور کے اندر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف بعد میں بھی جب یہاں پر حکومت چینج ہوگی تو بڑا عرصہ انہوں نے اپنی حکومت وہاں پہ برقرار رکھی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف وہاں کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، عمران خان وہاں پہ مقبولیت کے معراج پہ ہیں۔ اب دیکھیں ہوا کیا، جو لوگ اس میں سے صرف یہی بات ڈھونڈ رہے ہیں کہ پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف بک گئی یا پوری کی پوری جو ہے وہ فارورڈ بلاک بن گئی، ابھی اس حوالے سے تفصیلات آنا جو ہیں وہ باقی ہیں کہ آخر کار ہوا کیا۔ اس کے پیچھے ایک باقاعدہ گریٹ گیم نظر آتی ہے۔ دوسرا ایک اینگل اور بھی ہے، وہ اینگل کیا ہے؟ ڈیفرنٹ اینگل سامنے لانا ہماری جو ہے وہ ہمارا یہ فرض ہے کہ آپ کے سامنے رکھیں۔ دوسرا اینگل یہ ہے کہ بیرسٹر سلطان گروپ مکمل طور پر فارغ ہمیشہ کے لیے، اور میری یہ بات آپ اپنے پاس نوٹ کر لیں، ہماری اطلاعات کے مطابق آئندہ چند دنوں تک بیرسٹر سلطان صاحب صدارت سے بھی فارغ ہو جائیں گے، کیونکہ یہ پاور شیئرنگ فارمولہ ہے، اور وہاں پر بھی کسی اور سیاسی جماعت کے صاحب آپ کو جو ہے وہ نظر آئیں گے، اور اسی طرح اسپیکر کی جگہ جو کہ اب عہدہ خالی ہو گیا جو انوار الحق صاحب تھے، وہاں پر بھی کوئی اور آپ کو صاحب نظر آئیں گے۔ یعنی یہ تینوں بڑی جماعتیں، ان کو وہاں پر جو ہے وہ اکوموڈیٹ کیا گیا ہے آزاد کشمیر کی اس پولیٹکس کے اندر۔ سردار تنویر الیاس صاحب کا گروپ بھی ہو گیا جناب فارغ اس فیصلے کے نتیجے میں یا اس نئی ڈیولپمنٹ کے نتیجے میں، اور بیرسٹر سلطان صاحب بھی ہو گئے فارغ، اور اب چودھری انوار الحق صاحب جنہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ جناب وہ تو آزاد امیدوار کے طور پر سامنے آئے تھے، اور پھر انہوں نے اگرچہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تو کوئی بات نہیں کی، لیکن انہوں نے کہا کہ کون اپوزیشن میں ہوگا، کون حکومت میں آئے گا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا جناب کہ میری اگر جماعت جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ اگر اس قابل ہوتی تو میں وزیر اعظم نہ ہوتا۔ یعنی انہوں نے اپنی سیاسی جماعت سے جب گلہ کیا تو کیسے گلہ کیا؟ ان کے سامنے 2 گروپس تھے، سردار تنویر الیاس کا گروپ، بیرسٹر سلطان کا گروپ، اور درمیان میں جب وہ سامنے آئے، اور اس وقت سردار تنویر یہ کہتے رہے کہ ان کے سامنے آنے میں انہوں نے یہ کہا جناب میں تو پارٹی کو اکٹھا کرنا چاہ رہا ہوں، اور درمیان میں پھر یہ صورتحال سامنے آئی، تو کم سے کم اس حد تک پارٹی کیا وہاں کی تینوں سیاسی جماعتیں بڑی اکٹھی نظر آئیں کہ تمام کے تمام نے جو ہے وہ انوار الحق صاحب کو جو ہے وہ وہاں پر ووٹ دے دیا۔ تو اس میں ایک پہلو یہ بھی ہوا ہے کہ عمران خان بلیک میل نہیں ہوئے، انہوں نے کسی کی بلیک میلنگ نہیں مانی کہ فلاں کو، انہوں نے ان کے اوپر فیصلہ چھوڑا،
حالات کے اوپر کہ ٹھیک ہے آپ جس قسم کا کوئی بھی فیصلہ کر لیں. مزید تفصیلات اس کے حوالے سے پارٹی مرکزی قیادت کی جو ہے وہ کچھ باقی ہیں, آئندہ 24 گھنٹوں کے اندر مزید تفصیلات بھی آئیں گی. لیکن بہرحال بظاہر اس کے اندر ایک اینگل یہ بھی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ بلیک میل نہیں ہوئے بیرسٹر سلطان گروپ سے یا سردار تنویر الیاس گروپ سے, اور اس ایک تیر سے دو شکار بھی انہوں نے کیے. مستقبل میں اگر انوار الحق صاحب نے کہا میں آزاد امیدوار کے طور پر ہوں, یا انہوں نے اگر کوئی ایسی بات کی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف یا اور کوئی اس قسم کی, یا ان کے منشور کے حوالے سے یا پارٹی کو نقصان پہنچایا, تو آئندہ وہ بھی فارغ, کیونکہ ووٹ تو ہے عمران خان کا, اور یہ تینوں بظاہر جو گروپ بن کر سامنے آئے یہ مکمل طور پر جو ہے وہ عوام کے سامنے آ چکے ہیں, نقاب ان کے اتر چکے ہیں. سردار تنویر الیاس ہیں, یا پھر جناب بیرسٹر سلطان ہیں, یا آج کی تاریخ تک اگر انوار الحق ہیں, کیونکہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کا باقاعدہ طور پر اس حوالے سے کوئی موقف نہیں آیا. تو جناب یہ تھی تمام تر تفصیلات اندر کی خبروں اور پارٹی پوزیشن کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.